نور عالم صبح ہو رہی ہے، اٹھو نور عالم صبح ہو رہی ہے، صبح کی نمازیں قضا ہو رہی ہے، صبح کی نمازیں قضا ہو رہی ہے۔ نالے پہ دیکھوں تو لوٹ ہم کو بلانا یا نبی اپنے دربار میں، ہم کو بلانا یا نبی اپنے دربار میں۔ السلام علیکم ابو۔ وعلیکم السلام بیٹا۔ کیا ہوا بیٹا آپ کو؟ کچھ نہیں ابو۔ آؤ بیٹھو میرے پاس۔ آج آپ مدرسہ نہیں جائیں گے ابو؟ نہیں بیٹا، آج چھٹی ہے۔ کیا ہوا بیٹا، تم ہنس کیوں رہی ہو؟ ابو آج آپ چھٹی میں ہے نا، تو آپ ہمیں نعت پاک سنائیے نا۔ نعت پاک سنے گی میری بیٹی؟ جی ابو۔ ٹھیک ہے، لو سنو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ واد صبا، پھول کھلتے ہیں پر پر کے صلی علی، جھوم کر کہہ رہی ہے یہ واد صبا، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، ایسی خوشبو چمن کے گلوں میں کہاں، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے، جو نبی کے پسینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ یوں تو مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، چھوڑ کر ہم مدینے نہ جائے کہیں، یوں تو مانا کہ جنت بہت ہے ہنسی، چھوڑ کر ہم مدینے نہ جائے کہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں، پر جنت مدینے میں موجود ہے، پر جنت مدینے میں موجود ہے۔ ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر، ان کی تصویر سینے میں موجود ہے، جس نے لا کر کلام الہی دیا، وہ محمد مدینے میں موجود ہے۔ ابو آپ یہ نعت شریف کہاں سے سیکھے ہیں گانے کے لیے؟ بیٹا ہم جس کے پاس پڑھے تھے نا، میرے استاد صاحب وہی سکھائے تھے ہم کو۔ کیا گفتگو ہو رہی ہے دونوں میں؟ کچھ نہیں بیگم، پڑھائی کی بات ہو رہی ہے۔ آؤ بیگم تم بھی بیٹھو، تھوڑا گفتگو کر لے۔ کہاں بیٹھے ہم، یہاں تو جگہ ہی نہیں ہے۔
अम्मी जान, मैं आपके लिए लेके आती हूँ ना बैठने के लिए। अम्मी जान साइड होइए, बैठिए अम्मी जान। अम्मी जान आप कहाँ तक पढ़ी हुई हैं? बेटा हम उर्दू लाइन से पढ़े हुए हैं। उर्दू में आप कहाँ तक पढ़ी हुई हैं? बेटा हम उर्दू में मौलवी किए हुए हैं। तब तो अम्मी जान आप उर्दू लाइन से पढ़ी हुई तो आपको भी नाते पाक गाना आता होगा। हाँ बेटा हमें भी आता है, मेरे उस्ताद साहब भी हमको सिखाए थे। तो अम्मी जान आप भी सुनाए ना एक नाते पाक। अच्छा ठीक है, लो सुनो। उठो नूरे आलम सुबह हो रही है, उठो नूरे आलम सुबह हो रही है, सुबह की नमाजें कजा हो रही है, सुबह की नमाजें कजा हो रही है। नाले पे देखूं तो लोटा नहीं है, नाले पे देखूं तो लोटा नहीं है, और मस्जिद में देखूं तो नमाजी नहीं है, और मस्जिद में देखूं तो नमाजी नहीं है। नमाजी की बेटी, नमाजी की बेटी जुदा हो रही है, नमाजी की बेटी जुदा हो रही है, जुदाई के आंसू से मुँह धो रही है, जुदाई के आंसू से मुँह धो रही है। उठो नूरे आलम सुबह हो गई है, सुबह की नमाजें कजा हो रही है, सुबह की नमाजें कजा हो रही है, सुबह की नमाजें कजा हो रही है। माशाल्लाह अम्मी जान आप कितना प्यारी गाती है। मेरे उस्ताद ही बहुत प्यारे थे जो इतना अच्छा गाने के लिए सिखाए हैं। और बेटी तुम मन लगा के पढ़ो लिखो, तुम भी अच्छा अच्छा नाते पाक सीखो, उसके बाद हम लोग को भी सुनाया करो। बेटा तुम तो मेरे मदरसा जाती हो, तुम्हें तो आना चाहिए नाते पाक। जी अब्बू हमें भी आता है। तो सुनाओ। मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पर लाखों करोड़ों दरूद सलाम, उन पर लाखों करोड़ों दरूद सलाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। माशाल्लाह। बेगम आज क्या बनाई हो खाने में? जी दाल चावल आलू गोभी का सब्जी। खाना बन गया? हाँ बन गया। लगा दीजिए खाना, तब भूख लगा हुआ है बहुत जोर से। जी लीजिए आप शुरू कीजिए। अरे बेगम प्लेट तो दे जाओ। जहाँ हम तो भूल ही गए, अभी लेके आ रहे हैं, लीजिए। अम्मी जान मेरा खाना कहाँ है? अभी लेके आते हैं आपके लिए। लो बेटा। शुक्रिया अम्मी जान, बहुत टेस्टी है अम्मी जान। बेटा जी अब्बू। बेटा बिस्मिल्लाह पढ़ना भूल गए हैं, खाने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ा जाता है। सॉरी अब्बू, याद नहीं रहा। अब पढ़ लो।